नाज़रीन करम अस्सलाम वालेकुम। हमारी ख़ास पेशकश राह नजात में आपका तहे दिल से खैर मक़दम है। मैं हूँ अतहर सईद, आपका मेज़बान, आपके साथ इस पूरे 1 घंटे के सफ़र में। और नाज़रीन, आपके तमाम तर सवालात के जवाब देने और हमारे आज के मौज़ू पर हम सब की रहनुमाई फरमाने के लिए हमारे स्टूडियो में रौनक अफरोज़ हैं मौलाना अब्दुल्ला तारिक साहब, मारूफ आलिम, मुफक्किर और दानिश्वर। मौलाना अब्दुल्ला तारिक साहब का हम स्टूडियो में परतबा खैर मक़दम करते हैं और उनका शुक्रिया भी अदा करते हैं तशरीफ़ आवरी का। नाज़रीन, राह नजात में हर रोज़ हम अहम तरीन मौज़ूआत पर मौलाना साहब की रहनुमाई हासिल करते हैं, मालूमात हासिल करते हैं और उससे इस्तिफ़ादा भी करते हैं। हमारा आज का मौज़ू भी बहुत अहम है, यानी नमाज के असरात हमारी ज़िंदगी पर और हमारे समाज पर। हज़रात, हम पिछले 2 रोज़ से सफ़र मेराज पर गुफ्तगू कर रहे थे और उसमें हम ये ज़िक्र कर रहे थे कि इस दौरान हमें यानी उम्मत मुस्लिमा को नमाज की शक्ल में अज़ीम तोहफ़ा हासिल हुआ। यकीनन हज़रात, नमाज अल्लाह ताला का अज़ीम तरीन तोहफ़ा है उम्मत मुस्लिमा के लिए। अल्लाह की अहम तरीन इबादत है नमाज और हर मुसलमान पर नमाज फ़र्ज़ है। इसमें कोई रियायत नहीं, इसमें कोई मुआफ़ी नहीं है। हज़रात, ये है नमाज की अहमियत। और हो भी क्यों ना, अल्लाह का क़ुर्ब हासिल करने का बेहतरीन ज़रिया जो है, अल्लाह से अपनी मोहब्बत का इजहार करने का बेहतरीन ज़रिया जो है, नमाज हमें एक सुकून देती है, एक क़ल्बी सुकून अता करती है। तमाम तर बुराइयों से नमाज हमें रोका करती है और ये तमाम असरात हम अपने ज़हन दिल पर महसूस करते हैं, और अपने समाज पर हम बहुत खूबी के साथ इन तमाम असरात को महसूस कर सकते हैं। बहरहाल, अपनी बात का आगाज़ हम इस सवाल के साथ करेंगे। मौलाना साहब, जैसा कि मैंने शुरू में अर्ज़ किया कि सफ़र मेराज के दौरान नमाज जो है उम्मत मुस्लिमा को एक तोहफ़े की शक्ल में मिली है, तो इस तोहफ़े का शुक्र एक मुसलमान को किस अंदाज में अदा करना चाहिए? अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन, अम्मा बाद। मोहतरम हज़रात, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो मेराज अता फरमाई गई जी, वो आपके लिए बहुत बड़ा एजाज़ है। अंबिया इकराम को मौजज़े सभी को दिए गए, सभी का एजाज़ किसी न किसी शक्ल में हुआ, लेकिन हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो एजाज़ मेराज के ज़रिए हुआ है उसकी मिसाल किसी नबी की ज़िंदगी में नहीं मिलती। बेशक बेशक। ये अजीम सफ़र में एक अजीम तोहफ़ा भी हमें दिया गया है। बिलाशुबा हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो वाकई उसे तोहफ़ा ही समझा था, जी, इसलिए खुश खुश तशरीफ़ ला रहे थे। 50 की तादाद होने के बावजूद आपके ऊपर कोई बोझ या कुछ ऐसा नहीं महसूस हो रहा था कि ये भारी जिम्मेदारी दे दी गई है, बल्कि खुश होकर तशरीफ़ ला रहे थे। लेकिन आज हम अपनी ज़िंदगियों में नज़र डालते हैं और हम अपने भाइयों को देखते हैं तो बसा औक़ात ऐसा नज़र आता है कि वो तोहफ़ा नहीं उनके लिए, बल्कि एक बोझ, एक जिम्मेदारी, एक भारी मुश्किल पेश आ गई है। सही फरमा रहे हैं। ये हमारी महरूमी की बात है। बेशक। किसी को कोई तोहफ़ा दिया जाए और उस तोहफ़े को बोझ समझने लगे, नौज़ बिल्लाह, ये आदमी की बहुत बड़ी महरूमी की बात है। देने वाले ने तोहफ़ा दिया है जी, और उसको हमारे लिए मुफीद समझा है। जी, जो हस्ती लेकर आई है उसने उसे तोहफ़ा समझा है और हमारे लिए मुफीद समझा है। बेशक। और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, अक़रबु मा यकूनुल अब्दु इला रब्बिही व हुवा साजिदुन, सबसे ज्यादा करीब बंदा अल्लाह की उस वक्त होता है जब वो सजदे की हालत में होता है। बेशक बेशक बेशक। यूं समझिए कि एक बड़ी हस्ती के लिए हमें राब्ता करने के लिए कोई नंबर, फोन नंबर नहीं था उसका। बेशक बेशक। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने खुद कहा कि मुझसे राब्ता करना चाहते हो तो ये नंबर नोट करो। नमाज पढ़िए, सबसे अच्छी बात है कि नमाज, ये सजदा, ये रुकू, ये नमाज, ये अल्लाह रब्बुल आलमीन से राब्ता पैदा करने का नंबर हमें दे दिया गया। बेशक। और हम इससे महरूम हैं। हाँ, और हम इससे महरूम हैं। जी जी जी। एक आदमी मोहताज है, परेशान है, और अल्लाह ताला फरमा रहा है कि रात को फला वक्त में तुम उठो। नमाजों के बाद हर जगह, हर नमाज के बाद दुआ कबूल होती है, लेकिन खास तौर पर आखिर शब में उठो। अल्लाह ताला ऐलान कर रहा है, हल मिन ताइबिन अतूबु अलैहि, है कोई तौबा करने वाला मैं उसकी तरफ मुतवज्जो हो जाऊं। हल मिन साइलिन युअता, है कोई मांगने वाला जिसे मैं नवाज दूं, मैं दे दूं। ये ऐलान रात को होता है और सुबह सादिक तक ये ऐलान होता है, और मोहताज बंदा जिसे बेशुमार ज़रूरतें हैं वो पड़ा हुआ सो रहा है। सही बात है। हम उसके तहीं लापरवाह हो जाते हैं, हम सोते रहते हैं, हम काम में लगे रहते हैं, हम दूसरी चीज़ें करते हैं, लेकिन नमाज से कहीं ना कहीं हम दूर हटते चले जा रहे हैं। जबकि नमाज, मौलाना साहब, अगर महसूस करे एक आदमी नमाज अगर खुशू खुजू के साथ वो अदा करता है तो वो एक रूहानी तस्कीन, एक सुकून का एहसास करेगा
اور تمام برائیوں سے اپنے آپ کو روکنے میں کامیاب پائے گا. تو یہ تمام تر چیزیں ہمیں محسوس ہوتی ہیں, ہم اس کا تجربہ کرتے ہیں, لیکن باوجود اس کی اس میں کوتاہی کرتے ہیں. قرآن مجید میں 21واں پارہ بالکل جہاں شروع ہوتا ہے جی, اس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اتل ما اوحی الیک من الکتاب واقم الصلاۃ. پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر. نماز تمام گندی باتوں سے اور غلط حرکتوں سے بچا دیتی ہے. بے شک. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان صلاتہ ستنہاہ, جی, اس کی نماز ان قریب اسے روک دے گی. دوسرے موقع پر یہ کہا گیا کہ یہ آدمی نماز پڑھتا ہے اور دوسرے حرکتیں بھی کرتا ہے, تو وہاں آپ نے یہ بات نہیں فرمائی. آپ نے فرمایا من لم تنہہ صلاتہ عن الفحشاء والمنکر فلا صلاۃ لہ. جس کی نماز اسے گندی حرکتوں سے نہ روک سکے وہ نماز ہی نہیں. اس کا مطلب یہ کہ نماز اگر جاندار ہے جی, تو اطمینان ہے کہ دوسری حرکتیں اپنے آپ رفتہ رفتہ ٹھیک ختم ہو جائیں گی. مولانا صاحب ہماری نماز جاندار کیسے ہو, اثردار کیسے ہو, اس میں خوش و خضوع کیسا پیدا ہو؟ دیکھیے ہمیں اس کے لیے سنجیدہ ہونا ہوگا. جی, ایک کام تو یہ ہے کہ آپ روا روی میں یوں ہی لاپرواہی کے ساتھ کر رہے ہیں, وہ کام صحیح نہیں ہوگا. آپ کو نماز کے لیے صحیح طور پر متوجہ ہونا ہوگا. مجھے نماز پڑھنی ہے, مسجد میں جانا ہے اس کے لیے. تو آپ سنجیدہ ہیں یا نہیں ہیں یہ کیسے پتہ چلے گا؟ آپ کسی علاقے میں پہنچے ہیں, مہمانداری ہے, کوئی ملنے جلنے کے لیے کہیں گئے ہیں, وہاں آپ سب سے پہلے جا کے مثال کے طور پر 12 بج رہے ہیں جی, آپ نے پتہ کیا یہاں قریب میں کوئی مسجد ہے, اس کا مطلب یہ کہ نماز کے لیے آپ فکر مند ہیں. جی, معلوم ہے یہاں سے 5 منٹ کے فاصلے پر مسجد ہے. اچھا وہاں نماز کس وقت ہوتی ہے؟ اتنے بجے ہوتی ہاں, ہے. کسی نے کہا کہ شاید سوا بجے ہوتی ہے. جی, شاید سے آپ مطمئن نہیں ہوں گے. جی, آپ وہاں پہنچے اور وہاں جا کے وہاں ٹائم ٹیبل لگا ہوا ہے, اس میں آپ نے دیکھا 1:30 پر ہے. اب آپ مطمئن ہوئے. اب آپ گھڑی دیکھ رہے ہیں, یہ آپ کا بار بار گھڑی دیکھنا یہ بتا رہا ہے کہ آپ اس کے لیے سنجیدہ ہیں, فکر مند ہیں. اور اس سے پہلے پیشاب سے فارغ ہوئے, وضو کیا, اور آپ نے یہ بھی حساب لگایا 5 منٹ راستے کے, 5 منٹ کم از کم سنتوں کے لیے, اور مجھے 2-3 منٹ پہلے بھی موجود ہونا چاہیے. یہ اس سے پتہ چل رہا ہے کہ آپ اس کے لیے فکر مند ہیں. بے فکر جو ہوتا ہے وہ کیا کرتا ہے, بیٹھا ہوا ہے, اذان ہو گئی, باتوں میں لگا ہوا ہے, کسی نے کہا بھائی نماز کو جانا ہے, اچھا کیا ٹائم ہے, اب پوچھ رہا ہے وہ. جی, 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 اتنے وہاں پہنچے جماعت ہو چکی, اس نے اپنی نماز پڑھ لی. اس کا مطلب یہ کہ آپ سنجیدہ نہیں ہیں, فکر مند نہیں ہیں, اس چیز کو کوئی اہم کام نہیں سمجھ رہے ہیں. جب ہم کسی کام کو کام سمجھتے ہیں, ضروری سمجھتے ہیں, اس کے لیے تیاری کرتے ہیں, اس کے لیے اہتمام کرتے ہیں, اس کے لیے وضو کریں گے, ساری چیزیں کریں گے, اس کے بعد جب آپ نماز پڑھیں گے, اللہ تعالیٰ اس ساری کارروائی کو دیکھ رہا ہے کہ ایک وہ آدمی ہے جو نماز کے لیے بے چین ہے, ایک وہ آدمی ہے جو کسی کے کہنے پر مسجد میں آ گیا ہے. دونوں کی نمازیں برابر نہیں ہو سکتی. رکوع ویسے ہی ہوں گے, سجدے اتنے ہی ہوں گے, رکعتیں ظہر کی وہی 4 فرض اور سنتیں وغیرہ ہوں گی, لیکن کرگس کا جہاں اور ہے, شاہی کا جہاں اور. بے شک صحیح پرواز ہے دونوں کسی ایک فضا میں, کرگس کا جہاں اور ہے, شاہی کا جہاں اور. یہ بھی نماز پڑھ رہا ہے, میں بھی نمازی, تو بھی نمازی, نمازی سب ہیں, نمازی دونوں ہیں, لیکن نیت کا فرق ہے, شوق کا فرق ہے. مولانا صاحب نماز میں شوق ضروری ہے یا پھر خوف ضروری ہے؟ دونوں چیزیں ضروری ہیں. خوف گناہوں سے بچانے میں کام دیتا ہے, شوق قربت پیدا کرنے کے لیے کام دیتا ہے. اللہ سے جو آدمی قریب ہوتا ہے, شوق اگر کافی ہے تو خوف کی ضرورت نہیں. جی بے شک. اور اگر شوق میں کمی ہے تو پھر خوف کی ضرورت ہے. چونکہ ہم نے یہ محسوس کیا اب تک کی گفتگو میں, آپ نے یہی محسوس کیا کہ ایک طرح سے ہم بوجھ محسوس کر رہے ہیں نماز کے لیے. نماز کے لیے شوق کا ہونا ضروری ہے یا پھر اللہ کے خوف کا ہونا ضروری ہے. ان دونوں چیزوں کے بیچ میں جب توازن ہوگا تو نماز میں خوش و خضوع پیدا ہوگا. الایمان بین الخوف والرجاء. جی, ایمان خوف اور امید کے درمیان ہوتا ہے. بے شک بے شک. اچھا چلیں گے تو اللہ تعالیٰ کی رضا خوشنودی حاصل ہوگی, غلط چلیں گے تو خدا نخواستہ اللہ کے خوف کا اندیشہ ہے. اس لیے شوق اور خوف دونوں کو لے کر آپ چلیں. وہ جو ابھی شعر کا ایک ٹکڑا میں نے پڑھا تھا, علامہ اقبال کہتے ہیں دل ہے مسلمان تیرا نہ میرا. کیا بات, دل ہے مسلمان, دل ہے مسلمان تیرا نہ میرا, تو بھی نمازی میں بھی نمازی. نماز سب پڑھ رہے ہیں لیکن دل کا مسلمان ہونا یہ زیادہ ضروری ہے. دل اگر آمادہ ہے تو سارے کام خود بخود کر لیتا ہے. آپ ایک چیز دیکھیں جس کے لیے آپ حمایتی ہیں اس میں 100 باتیں خود بخود پیدا کر لیں گے, اور صحیح بات ہے. جس کے آپ مخالف ہیں
100 خرابیاں خود بخود بتا دیں گے اس میں یہ خرابی ہے. ہم کوئی بھی کام کرتے ہیں مولانا صاحب جب شوق سے کرتے ہیں تو اس میں ہمیں کامیابی ملتی ہے. یہی بات اگر ہم نماز پر لاگو کر کے دیکھیں تو اگر شوق سے ہم پڑھتے ہیں نماز تو اللہ سے قرب کا احساس بھی ہم کرتے ہیں. تمام تر اثرات جس کا ہم نے اپنے عنوان میں ذکر کیا، اپنے موضوع میں ذکر کیا کہ اس کے روحانی اثرات بھی ہوتے ہیں، جسمانی اثرات بھی ہوتے ہیں، اور سماج پر بھی اس کے اثرات ہم آسانی سے محسوس کر سکتے ہیں. اب مولانا صاحب ان کے اثرات کی ہم بات کرتے ہیں کہ نماز کے کیا اثرات ہماری زندگی پر پڑتے ہیں. تو آغاز ہم اس کے روحانی اثر سے کرتے ہیں. مولانا صاحب کیا روحانی اثرات ہم محسوس کر سکتے ہیں؟ دیکھیے روحانی اثرات میں سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ جب آدمی نماز پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ سے قرب پیدا ہوتا ہے. بے شک بے شک. اس کے اندر اس کا دل جو ہے یعنی روٹ طے ہو جاتا ہے. پہلے جی سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ آپ کا روٹ صحیح ہونا چاہیے. صحیح بات ہے. آپ پچھم کی طرف جا رہے ہیں اور توقع کر رہے ہیں کہ پورب پہنچ جائیں گے، یہ تو روٹ ہی آپ نے غلط تجویز ممکن کیا. ہی نہیں ہے. یہ تو ہو سکتا ہے کہ روٹ آپ نے صحیح تجویز کیا ہے لیکن راستے میں تھوڑا بہت فرق ہو رہا ہے، تو 1 گھنٹے کا راستہ 1.5 گھنٹے میں طے ہو سکتا ہے، یہ تو ہوگا. لیکن روٹ ہی اگر اپنا غلط کر لیا، جانا ادھر ہے اور چل پڑ رہے آپ ادھر، تو منزل سے دور ہی رہیں گے. اس لیے سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ آدمی کا روٹ صحیح ہو جاتا بے ہے. شک. مجھے اللہ کی طرف چلنا ہے. جی اب اس میں کوتاہیاں ہوں گی. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میں بھی جانتا ہوں وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ. ہم نے ہی انسان کو پیدا کیا ہے اور ہم اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ اس کے دل میں کیا کیا وسوسے آتے ہیں، کیا کیا رکاوٹیں ہیں، کیا کمزوری ہیں. اس لیے اس نے پہلے سے ایک خانہ رکھا ہے استغفار کا. استغفار کا. جی اللہ تعالیٰ نے جو خانہ استغفار کا رکھا ہے وہ کس لیے؟ تم نے روٹ بھی صحیح تجویز کیا، کوشش بھی اپنے طور پر تم نے صحیح کی، لیکن اس کے باوجود میں جانتا ہوں کہ تم سے کوتاہیاں ہوں گی، تم سے غفلتیں ہوں گی. لیکن جب غفلت ہو جائے تو سرکشی نہ دکھانا شیطان کی طرح سے، جی جی جی، بلکہ غفلت ہونے کے بعد، کوتاہی ہونے کے بعد اپنے باپ آدم کی طرح سے یہ تسلیم کرنا ربنا ظلمنا انفسنا وَإِن لَّمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. اے پروردگار ہم نے اپنے نفس پر ظلم کر لیا، ہم سے غلطی ہو گئی، آپ نے اگر رحم نہ کیا تو ہم برباد ہو جائیں گے. یہ احساس کرو گے، یہ اعتراف کرو گے تو اللہ رب العالمین معاف کرنے کے لیے پوری طرح تیار ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث قدسی بیان فرمائی ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اگر زمین اور آسمان کے درمیان کا پورا خلا بھر جائے تمہارے گناہوں سے اور تم سچے دل سے مجھ سے معافی مانگ لو تو میں سب کو معاف کر دوں گا. وَلَسْتُ أُبَالِي، مجھے ذرا بھی پرواہ نہیں. کوئی مجھ سے یہ نہیں پوچھ سکتا کہ اتنے بڑے پاپی کو بخش دیا، مجھ سے کو نہیں پوچھ سکتا. میں چاہوں سب کو بخش دوں اور جسے چاہوں میں پکڑ لوں. میرے اختیارات میں کسرا رسد نہ چونو چرا در قضائے ماں. ہمارے فیصلوں میں ہم سے کوئی پوچھ تاچھ نہیں کر سکتا. اس لیے کتنی بھی غلطیاں ہو جائیں اپنا روٹ صحیح رکھیے. نماز جب ہم پڑھتے ہیں تو نماز کو صحیح بنانے کی اپنی سی کوشش تو آپ پوری کیجئے. شروع سے نماز وضو سے لے کر چلیں گے آپ، اس سے بھی پہلے چھینٹوں سے بچیں گے، پیشاب کی احتیاط رکھیں گے، پھر وضو کریں گے تو وضو ہر چیز کا مکمل کریں گے. اور وہ کرنے کے بعد جب اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں کھڑے ہوں گے تو ہر چیز سے اپنے آپ کو بے تعلق کر لیجئے. وَتَبَتَّلْ إِلَيْهِ تَبْتِيلًا. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سورہ مزمل میں ہر چیز سے کٹ کر اللہ تعالیٰ کی طرف متوجہ ہو جائے. بعض بزرگوں کے بارے میں یہ آتا ہے، حضرت عبدالرحمن بن عوف اور بعض دوسرے مشائخ کے بارے میں، لوگ کہتے ہیں کہ جب وہ کاروبار میں لگتے تھے تو دیکھنے والے کہتے تھے کہ یہ آدمی تو اتنا ڈوبا ہوا ہے کاروبار میں، دنیا داری میں، اللہ کا تو شاید اسے خیال بھی نہیں آتا ہوگا. اور پھر دوسرے موقع پر جب ان کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھا کسی نے اور اتنے انہماک سے ایسے ڈوب کر نماز پڑھ رہے تھے تو انہوں نے کہا کہ یہ وہی آدمی ہے. یعنی جب اللہ کی طرف متوجہ ہوئے ہر چیز سے کٹ جائیے. اور اسی کا نام خشوع خضوع ہے. صحیح بات ہے. خشوع اور خضوع کا مطلب ہے آپ چہرے سے بھی آپ کو کھڑے ہونے کے انداز سے دیکھنے والا محسوس کر رہا ہے کہ یہ آدمی اپنے آپ کو کسی بڑی ہستی کے سامنے کھڑا ہوا محسوس کر رہا ہے. آپ کسی دوست سے بے تکلف سے بات کر رہے ہیں، پاؤں پھیلائے بیٹھے ہیں، کیٹلے لگا رہے ہیں، ایک وہ انداز ہے. ایک بہت بڑی کسی ہستی کے سامنے آپ بیٹھے ہوئے ہیں، کسی بادشاہ کے سامنے، کسی وزیر کے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں، وہاں آپ کی بات کرنے کا انداز کچھ اور ہوتا ہے. تو اوپر سے دیکھ کر بھی نظر آنا چاہیے کہ آپ کسی بڑی ہستی کے سامنے کھڑا ہوا محسوس کر رہے ہیں اور دل کے اندر بھی سوائے اللہ رب العالمین کے کوئی بات نہ ہو، اس کے سامنے ہم کھڑے ہوئے ہیں. اور بعض بزرگوں نے اس کا اچھا طریقہ بتایا کہ دل کا ادھر ادھر بھٹکاؤ نہ ہو اور ہم دوسری چیزوں کے خیالات سے بچے رہیں. اس کا آسان طریقہ یہ ہے کہ جب آپ سبحانک اللہم و بحمدک پڑھ رہے ہیں اس کے معنی کا دھیان کیجئے. جب آپ الحمدللہ رب العالمین پڑھ رہے ہیں تو یہ تصور کیجئے میں اللہ تعالیٰ کی تعریف کر رہا ہوں. جب ہم یہ کہہ رہے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین،
اے پروردگار ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں، بے شک، تجھی سے مدد مانگتے ہیں، بے شک، تو دل میں یہ دھیان ہونا چاہیے کہ میں اللہ رب العالمین سے ایک درخواست کر رہا ہوں، جی اہدنا الصراط المستقیم، اے پروردگار ہمیں سیدھا راستہ دکھا۔ یہ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ میں اللہ رب العالمین سے سیدھے راستے کی درخواست کر رہا ہوں۔ خواست کر رہا ہوں، جب آپ یہ چیزیں سوچیں گے تو دھیان ادھر ادھر بھٹکنے کا سوال ہی نہیں پیدا سوال ہوتا۔ ہی پیدا نہیں ہوتا۔ صحیح بات ہے، جو اس کے معنی پر غور کرتے ہوئے ہم نماز ادا کریں گے تو خوش و خضوع اپنے آپ ہی پیدا ہوگی۔ اور مولانا صاحب یہ اثرات ہمارے ذہن و قلب پر محسوس بھی کیے جا سکتے ہیں؟ بالکل ذہن و قلب پر محسوس ہوتے ہیں، آدمی کی زندگی بدلنی شروع ہوتی ہے۔ جی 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 جب سچ مچ ایک آدمی اپنے آپ کو متوجہ کرتا ہے تو نظر آتا ہے اس کی زندگی میں، اس کی باتوں میں نظر آتا ہے کہ بھئی یہ نہیں میں کر سکتا، یہ کام نہیں کر سکتا۔ آپ نے ادھر ادھر کی کوئی کسی کی برائی شروع کی، نہیں بھئی یہ چھوڑ دیجئے، اچھا کب سے ہو گئے، جی کب سے پارسا ہو گئے، کیونکہ نہیں اللہ تعالیٰ جب بھی توفیق دے دے اور جب بھی ہم ہو گئے، بہرحال اب کسی کی گفتگو میں خواہ غیر ضروری برائیاں نہیں کرنا چاہتا۔ اچھا ان کو فلاں کا گفتگو کی شروع ہوگی تو پھر تو آپ دلچسپی لے کے اور چٹخارے لے کے بات کریں گے، کیونکہ نہیں اس کی بھی نہیں کریں گے۔ ہم چھوڑ دیا پرانی زندگی جو کچھ تھی، اللہ تعالیٰ اسے معاف کرے، اب ہم نماز روزے کی پابندی کر رہے ہیں، اب ہم پاک رہنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ یہ دعویٰ نہیں کرتے ہم پاک ہو گئے، لیکن پاک رہنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ یہ جب آپ کہیں گے کچھ دوست احباب ایسے ہوں گے چھوڑ دینے پڑیں گے، چھوڑ دیجئے جو برائی کی طرف لے جائیں ان کو چھوڑ جو دیجئے، برائی کی طرف لے جائیں انہیں چھوڑ دیجئے۔ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ فرمایا ہے کہ کسی آدمی کی توبہ اور اس کا نیکی کی طرف جو قدم بڑھانا ہے وہ صحیح ہے یا نہیں، اس کی پہچان یہ ہوگی کہ جن دوست احباب کے ساتھ بیٹھ کر یہ دلچسپی سے باتیں کیا کرتا تھا، اب اس کے وہ دوست احباب بدل گئے ہیں۔ جن گلیوں میں جانا آنے سے شوق سے ہوا کرتا تھا وہ راستے بدل گئے ہیں۔ اس کے مشاغل بتائیں گے کہ اس نے اپنی زندگی کو درست کر لیا۔ جب شوق سے ہم نماز پڑھتے ہیں، اپنے باقاعدہ ہم نے وضو کیا اور بہت خوش و خضوع کے ساتھ ہم نے نماز ادا کی، تو اس کے اثرات ہمارے ذہن کو ایک تسکین کا، سکون کا احساس ہوتا ہے۔ ہم تمام برائیوں سے اپنے آپ کو پاک کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تمام برائیوں سے اپنے آپ کو روکنے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ اپنے ذہن میں ہم خود محسوس کرتے ہیں اور ایک ذہن اور دل اور جسم ایک ہلکا پھلکا سا ہم محسوس کرتے ہیں۔ مولانا صاحب یہ تو روحانی کیفیت کی بات ہوئی کہ نماز کے بعد ہماری کیا روحانی کیفیت ہوتی ہے۔ اب جسمانی کیفیت کی بات کرتے ہیں کہ نماز کے کیا اثرات ہمارے جسم پر مرتب ہوتے ہیں۔ دیکھیے ایک بات میں بتاؤں کہ سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ صبح سویرے کا جو وقت ہے، جو آدمی فجر کی نماز وقت پر پڑھتا ہے، وہ صبح کا ٹھنڈا سہانا موسم، خوشگوار فضا، تازہ ہوا وہ اسے ملتی ہے۔ گھر سے اگر وہ مثال کے طور پر 5 منٹ کا فاصلہ ہے تو یہ 5 منٹ جو ہے آکسیجن حاصل کرنے کا بہترین موقع ہوتا ہے۔ بے شک پھر تازہ ہوا ملتی ہے، نماز پڑھتے ہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جسم کا ایک ایک حصہ اس کے اوپر ہمارے اوپر ایک صدقہ لازم ہے۔ جی ہر جوڑ علی کل سلامہ بنی آدم صدقۃ، یعنی آدم کے بیٹے کے ہر جوڑ کے اوپر ایک صدقہ لازم ہے۔ اور وہ صدقہ کس طرح ادا ہوگا؟ یعنی صبح رات کو جب ہم پڑے رہے تو بالکل مردے کی طرح سے پڑے ہوئے تھے، بے حس و حرکت۔ صبح جب ہم اٹھے ہیں تو ہمارا یہ جوڑ بھی کام کر رہا ہے، یہ بھی کام کر رہا ہے، انگلیاں بھی کام کر رری ہیں، گردن بھی گھوم رہی ہے۔ یہ ایک شکر لازم ہوتا ہے اس کے اوپر۔ بے شک صحیح بات یہ شکر جو ہے صدقے کی شکل میں تو نہیں ادا کر سکتا آدمی، لیکن جب ہم نماز پڑھتے ہیں تو عجیب بات یہ ہے کہ نماز میں کوئی ایک جوڑ بھی جسم کا ایسا نہیں ہے جو حرکت میں نہ آ جاتا ہو۔ اس کی ورزش ہو جاتی ہے، اس کی ورزش ہو جاتی ہے، وہ حرکت میں آ جاتا ہے۔ لیکن یہ ضرور ذہن میں رکھیے، ورزش کی نیت آپ کبھی نہیں کریں گے، بالکل نہیں کرنا چاہیے، سوچنا بھی نہیں چاہیے، لیکن ہمیں تحفہ مل جاتا ہے، خود بخود ہو جاتی ہے۔ بے شک یہ خود بخود ہو جاتی ہے۔ مولانا صاحب بہت مختصر میں چونکہ وقت نہیں ہے، سماج پر کیا اثرات مرتب ہوتے ہیں؟ سماج پر اثرات یہ مرتب ہوتے ہیں کہ ایک آدمی آس پاس کے لوگوں کے بارے میں قابل اطمینان سمجھا جاتا ہے کہ یہ آدمی جو ہے دھوکہ نہیں دے گا، یہ آدمی آ رہا ہے ہمارے لیے کوئی خطرہ نہیں ہے۔ کتنے لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ 4 آدمیوں کے بیچ میں وہ آیا، ارے بھائی دیکھو فلاں آ رہا ہے، اس سے کچھ پتہ نہیں، کسے گالی بک دے، کسے کچھ مار دے، کچھ کر دے۔ لیکن ایک آدمی جو نماز روزے کا پابند ہے، ایک شریفانہ زندگی گزارتا ہے، جو وہ 4 آدمیوں کے بیچ میں آتا ہے تو لوگ سمجھتے ہیں فلاں صاحب آ رہے ہیں۔ صحیح بات ہے، اور نماز چونکہ برائیوں سے روکتی ہے، ہم کسی کا برا نہیں کریں گے، کسی کے ساتھ ظلم نہیں کریں گے، اتحاد و اتفاق کا ایک جذبہ ہمارے دل میں پیدا ہوتا ہے۔ اسے معلوم ہے کہ میں نے اگر اس کے 2 پیسے بھی دبا لیے، 1 روپیہ بھی دبا لیا تو میری نماز بے قیمت ہو جائے گی۔ مجھے اپنی نماز بچانے کے لیے اس کے پیسوں کو بچانا ضروری ہے۔ اسی لیے کہا جاتا ہے کہ نماز تمام برائیوں سے روکتی ہے۔ تو مولانا صاحب اس پیغام کے ساتھ کہ ہم نماز کی پابندی کریں گے، 5 وقت کی جو فرض نماز ہے ان میں کوئی کوتاہی نہیں کریں گے، آئیے اپنے کالر سے بات کرتے ہیں۔ رخسانہ صاحبہ سنبل سے سوال کے ساتھ ہماری فون لائن پر موجود ہیں۔ خیر مقدم آپ کا رخسانہ صاحبہ، سوال پوچھیے۔ رخسانہ صاحبہ سوال پوچھیں۔
गालिबन रुखसाना साहिबा से हमारा राब्ता मुनक़ता हो गया है। जी फरमाएं रुखसाना साहिबा, बोलिए। सर मैं मौलाना साहब से ये कहना चाहती हूँ, मेरे घर की परेशानी नहीं जाती, मैं नमाज कुरान भी पढ़ती हूँ और पाबंदी के साथ पढ़ती हूँ, लेकिन इधर से कर्जा नहीं चाहती हूँ तो इधर हो जाता है बहुत। ठीक है बहन, आपका सवाल हमने नोट कर लिया है। जल्दी से एक दूसरा सवाल भी हम नोट कर लेते हैं। कॉलर और हमारी फोन लाइन पर मौजूद हैं। हेलो। हेलो सर। जी यूसुफ साहब, खैर मकदम, आपका क्या सवाल है, क्या जानना चाहते हैं? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। महाराष्ट्र से हमें फोन कर रहे हैं यूसुफ साहब, फरमाएं। जी मैं मौलाना साहब, मेरे दो सवाल है जी। मेरा पहला सवाल ये है कि अज़ान से पहले दुरूद शरीफ पढ़ना जायज है या नाजायज है? सवाल पहुंचा आप तक? जी ठीक है। दूसरा सवाल है कि मैयत को दफनाने के बाद में अजान देना चाहिए या नहीं देना चाहिए? ठीक है, दफन के बाद अजान की बात आपने पूछी है, बहुत शुक्रिया यूसुफ साहब के दोनों सवाल हमने नोट कर लिए हैं। दो कॉलर हमारी फ़ोन लाइन पर मुंतज़िर हैं। रौनक अफरोज़ साहिबा हैं वेस्ट बंगाल से, पहले उनसे बात करेंगे। फरमाएं रौनक अफरोज़ साहिबा, क्या जानना चाहती हैं? जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रौनक साहिबा। हाँ मौलाना साहब को भी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बहुत बहुत ज्यादा हम खुश हैं, आपके ये शो को हम बहुत पहले से ही फॉलो करते हैं और देखते हैं और उसको हम अपने जिंदगी में लाने की कोशिश करते हैं, उसको अपनाने की कोशिश करते हैं और इससे मेरे अंदर बहुत सारी बदलाव आई है। आज मैं बहुत खुश हूँ जो मौलाना साहब से और आपसे मेरी बात हो रही है। अल्लाह आपको बहुत ज्यादा खुश हूँ। अल्लाह आपकी खुशी बरकरार रखे, आप हमेशा खुश खुर्रम रहे। इतनी खुश हूँ कि धड़कनें तेज हो गई है। बिल्कुल, अल्लाह तेरा शुक्र है, अल्लाह तेरा शुक्र है। मेरे लिए खास दुआ कीजिए मौलाना साहब और आप भी इंशाअल्लाह ताला। हाँ और मेरा ये पहला सवाल, दो सवाल है मेरा। पहला सवाल ये है कि हम मतलब कभी बहुत ज्यादा काम होता है या शादी में जाना है या बहुत ज्यादा थके हुए रहते हैं, तो हम ये सोचते हैं कि फर्ज नमाज अदा कर सकते हैं कि नहीं। जैसे कि ऐसा में सिर्फ 4 रकात फर्ज पढ़नी है, 3 रकात वितिर वाजिब और 2 रकात नफिल पढ़नी है, तो क्या होगा कि नहीं होगा? फर्ज नमाज अदा कर सकते हैं कि नहीं? और एक और बात, अजान से 10 मिनट 15 मिनट या 20 मिनट पहले नमाज मतलब अदा कर सकते हैं कि नहीं? बस ठीक है बहन, दोनों सवाल आपके हमारे मौजू से जुड़े हुए हैं। मौलाना साहब से एक दुआ करवाना था। मेरी एक परेशानी है, जो परेशानी हम चाहते हैं कि दूर हो जाए, इसलिए मौलाना साहब से बोल रहे हैं। बताएं। मैं भी दुआ करती हूँ नमाज पढ़ के, मौलाना साहब से भी बोलिए कि मेरे लिए दुआ करें इंशाअल्लाह ताला। मेरी ये परेशानी दूर हो जाए। मौलाना साहब को बोलिए खास दुआ करने के लिए मेरे लिए। अल्लाह आपकी तमाम परेशानियों को दूर करे, मौलाना साहब परेशानियां दूर फरमाए और जितने और भाई बहन परेशान हैं सबकी परेशानी अल्लाह ताला अपने करम से दूर फरमाए। और बहुत अच्छा लगा रौनक बहन से बात करने के बाद, उनके जज्बे के हम तक पहुंचे हैं। हसीना खान साहिबा और हैं हमारी फ़ोन लाइन पर, मुंबई से हमें फ़ोन कर रही हैं। फरमाएं क्या सवाल है आपका हसीना खान साहिबा? वालेकुम अस्सलाम। चलो, मैंने आज ख्वाब में देखा कि मेरे हस्बैंड की मतलब एकदम अधेड़ उम्र के औरत से शादी हो रही है और मेरे घर में परेशानी है और मुझे मतलब कर्जे का कोई रास्ता नहीं बन रहा है। मेरे हस्बैंड को 15 साल से काम की है, 15 साल से मैं परेशान हूँ। मेरा एक ही लड़का कमाने वाला है, उसकी इनकम इतनी नहीं है कि मैं कर्जा अदा कर सकता हूँ। मेरे भाइयों का ही कर्जा है मेरे ऊपर। मैं बहुत परेशान हूँ और मौलाना से दरख्वास्त है कि आप मेरे लिए दुआ, मेरे हक में दुआ करें। अल्लाह बेहतरी का मामला फरमाए। मौलाना साहब से इसी पर हम रहनुमाई लेते हैं और अपनी बात का आगाज़ करते हैं। आपकी परेशानियां जो हैं यकीनन उसके लिए आप दुआएं कर रही होंगी और आपके ख्वाब से ये मालूम हो रहा है कि अल्लाह ताला ने आपकी दुआएं कबूल करने का वक्त पहुंचा दिया है। और ये जो उनकी शादी हो रही है, शादी से मुराद ये है कि वो किसी और काम के लिए कोशिश कर रहे हैं, उसमें कामयाबी होने की उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला। इससे परेशानियां दूर होंगी। अल्लाह ताला ने आपकी दुआ सुन ली है, यानी दुआ करते हैं। यानी ख्वाब का पैगाम मुस्बत, ख्वाब का पैगाम अच्छा है। इंशाअल्लाह इनको कोई काम मिलने वाला है इनके शौहर। अल्लाह बेहतरी का मामला फरमाए। मौलाना साहब, कल का हमारे पास सवाल है और हमारे मौजू से जुड़ा हुआ है, उस पर भी हम बात करते हैं। नमाज पहले के नबियों पर फ़र्ज नहीं थी क्या? ये उनका सवाल है। देखिए, कुरान मजीद में 3 पारे में अल्लाह ताला ने हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम के बारे में फरमाया है कि वो मेहराब में खड़े हुए थे, काइमुन युसल्ली फिल मेहराब, मेहराब में खड़े हुए नमाज पढ़ रहे थे। ज़करिया नमाज पढ़ रहे थे। जी जी। 16वें पारे में हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के बारे में है कि वकान यामुरु अहलहु बिस्सलाति व ज़कात, वो अपने घर वालों को भी नमाज की ताकीद करते थे, ज़कात की ताकीद करते थे। इसका मतलब ये कि नमाज तो पहले से अंबिया किराम पर चली आ रही है। फ़र्क थोड़ा सा ये रहा कि रुकू सजदे नमाज की तफसीलात में कुछ फ़र्क हो सकता है, लेकिन नमाज सारे अंबिया किराम पर थी। हमारे ऊपर जो फ़र्ज की गई वो मेराज में ये तोहफा हमें दिया गया। बेशक। फ़हीम साहब का दूसरा सवाल ख्वाब के ताल्लुक़ से, कहते हैं ख्वाब में उन्होंने जन्नत के मनाज़िर देखे हैं। मुख्तसर में ये है उनका ख्वाब। ये जन्नत के मनाज़िर जो देखें आपके लिए बशारत है इंशाअल्लाह। और मज़ीद आपको तवज्जो दिलाई जा रही है कि जो नेकियां और जो अच्छे काम आप करते रहते हैं उनमें और थोड़ा सा चुस्त हो जाइए, उनको और बढ़ाने की कोशिश कीजिए।
दो कॉलर और हमारी फोन लाइन पर आ चुके हैं मौलाना साहब। औरंगाबाद से सालार साहब हैं और गाजियाबाद से शहनाज साहिबा हैं। शहनाज साहिबा से पहले बात करेंगे। बताएं शहनाज साहिबा, क्या सवाल है आपका? अस्सलाम वालेकुम साहब और अस्सलाम वालेकुम मौलाना साहब को। वालेकुम अस्सलाम बहन, खैर मक़दम, आपका सवाल पूछें। भाई मेरे दो सवाल हैं। एक सवाल तो ये है, कभी नमाज एक टाइम की कजा हो जाए, जैसे जोहर की हो, तो 12 रकात पूरी कजा पढ़नी है या सिर्फ फर्ज पढ़नी है? दूसरा सवाल ये है कि मेरी छोटी बहन के शौहर बहुत बीमार है, उनका बड़ा लड़का कुछ काम नहीं आता, कमाता तो है लेकिन कुछ देता नहीं और मजदूरी करते हैं दोनों मियाँ बीवी, तो ज़कात के पैसे मैं उनको दे सकती हूँ इलाज के लिए? कर्जा भी है। ठीक है बहन, आपके दोनों सवाल हमने नोट कर लिए हैं। सालार साहब आप फरमाएं, आपका भी खैर मक़दम राह नजात में सवाल पूछें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सालार साहब फरमाएं। सर सवाल दो है। पहला सवाल तो ये है कि एक मेरे दोस्त है बचपने के जो गैर मुस्लिम है, पर उन्हें नमाज बहुत पसंद आती है, जैसे रुकू सजदे उन्हें बहुत पसंद आती है। उनका भी दिल बोलता है कि योगा तौर पे मैं ये नमाज पढ़ा करूं, लेकिन उनको डर लगता है कि जैसे मैं उनकी ईमान में से खारिज ना हो जाऊं, तो मैं उन्हें क्या जवाब दूं? दूसरा सवाल ये है सर कि सातों हफ्ते के 7 दिन होते हैं, 7 दिन लोग बोलते हैं अल्लाह के ही है, लेकिन फिर भी हम लोग जुमा को ज्यादा अच्छा मानते हैं और हर काम उसी दिन ज्यादा करते हैं। क्या वजह है जुमा को ज्यादा मानने की? बहुत शुक्रिया। और आज जुमा है माशाल्लाह मौलाना साहब, और आज के एतबार से ये सवाल बहुत मुनासिब है आपकी रहनुमाई। देखिए, हम खाना खाते हैं, सभी चीजें अच्छी होती हैं, लेकिन कुछ खाने हमें ज्यादा पसंद आते हैं जी, कुछ कम पसंद आते हैं। 24 घंटे में कोई वक्त हमें ज्यादा पसंद आता है, कोई कम पसंद आता है। बेशक। दुआ के लिहाज से भी तहज्जुद का वक्त हम बार बार बताते हैं ज्यादा अच्छा है, दूसरे दिन भी दूसरे वक्तों में भी दुआएं कबूल होती हैं जी। इसी तरीके से अय्याम भी हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको फरमाया है कि ये दिन अच्छा है, यानी इस दिन में हम खास तौर पर इबादत करते हैं तो अल्लाह को ज्यादा कुर्बत हासिल होती है। दरूद शरीफ के लिए ज्यादा अहमियत दी गई है रमजान ईद के जुमे के दिन में जी। तो इस तरह से हर चीज में, दुनिया की हर चीज में हम देखते हैं, कपड़ों में भी कुछ अच्छे हैं, कुछ मामूली हैं, कुछ बहुत खराब हैं। जमीन के खित्ते भी अलग अलग हैं, कोई बहुत शानदार बड़े अच्छे अच्छे मनाजिर हैं वहाँ के, कोई आम सा है। तो हर चीज में खुदा पाक ने बेहतर और बरतर अच्छा कमजोर और रखा है। तो दिनों में ये होने में कोई हैरत ताज्जुब की बात नहीं है, और बल्कि हैरत होती अगर सारे के सारे दिन बराबर होते कि हर चीज में ऊंचा नीचा है, दिनों में क्यों ऊंचा नीचा नहीं है। सही बात है। और जुमे के रोज खास एहतमाम हमें करने चाहिए, गुस्ल करना चाहिए और खुशबू लगाना चाहिए, साफ सुथरे। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया यौमुल जुमाअती सय्यिदुल अय्याम, जुमे का दिन सारे दिनों का सरदार है। बेशक। तो जिस तरह से एक रहबर होता है, बड़ा होता है, छोटा होता है, तो हर चीज में ऐसा होता है। ये तो सवाल ही अजीब है। बेशक। चलें इनके अगले सवाल की तरफ चलें। उन्होंने गैर मुस्लिम के नमाज के ताल्लुक से सवाल पूछा है। देखिए, कोई आदमी अगर इबादत को पसंद कर रहा है, इसका मतलब उसका दिल अंदर से नेक है, सालेह है। अगर वो अच्छा कर रहे हैं, अच्छा पसंद करते हैं इसको, वो करें। लेकिन सही बात यह है कि नमाज या कोई भी चीज मोतबर तो उस वक्त होगी जब आदमी ईमान रखता होगा। सही बात है। चलें अब रुखसाना साहिबा का संभल से हमारे पास सवाल जमा है। घर में बहुत ज्यादा परेशानी है, कैसे निजात मिले? देखिए, इन्होंने ये भी बताया नमाज रोजे की पाबंदी करते हैं, सब कुछ करते हैं, फिर उसके बाद भी परेशानियां हैं। तो हमें अपने आप का एहतिसाब करना जरूरी होता है। हमारी आमदनी में कहीं ढोल तो नहीं है, हमारी जिंदगी में कोई गलतियां तो नहीं है, हमारे हाथों किसी का जुल्म तो नहीं हो रहा है, हमारी जुबान से किसी को तकलीफ तो नहीं पहुंच रही है। ये सिर्फ नमाज रोजा करते रहना ही काफी नहीं है, ये भी जरूरी है कि नमाज रोजे को खराब करने वाली चीजें तो कहीं नहीं है ऐसी। इसलिए अपना एहतिसाब कीजिए हमारे हाथों से, हमारे जुबान से। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अल मुस्लिमु मन सलिमल मुस्लिमून मिन लिसानिही व यदिही, मुसलमान वो है जिसकी जुबान से और हाथों से लोग सलामत रहें, उनको कोई तकलीफ ना पहुंचे। तो ये सारी चीजें देखिए, रोजी पाक है या नहीं, इस पर टोटरोलिए और उसके बाद फिर अल्लाह ताला से पनाह मांगिए कि परवरदिगार ये हमारी परेशानियां हैं, अपने करम से दूर कर दे। आइए बढ़ते हैं आगे। आसिम साहब का सवाल शामिल करते हैं, अमरोहा से हमारी फोन लाइन पर हैं। फरमाएं, क्या सवाल है आपका आसिम साहब? जी फरमाएं। मैं अपने बच्चों का नाम मालूम करना चाहता हूँ। जी पूछें। मायने पूछें। हशियम, माज, हशियम जैदी, हशियम, ये नाम पहुंच रहा है मौलाना साहब आप तक? अवाम जैदी, अवाम, अवाम जैदी, हाँ जी, अदीब, अदीब जी जी, बहुत शुक्रिया। एक कॉलर और हैं, आशिक साहब हैं, उनसे और बात कर लें।
जम्मू कश्मीर से हमारी फ़ोन लाइन पर हैं। फरमाएं क्या सवाल है आपका आशिक साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, खैर मक़दम आपका। जी जी, मेरा एक नाम का मतलब पूछना था। ज़ैनुल आबदीन हमने बच्चे का नाम रखा है, उसका मीनिंग चाहिए था। ठीक है भाई, आपका भी सवाल हमने नोट कर लिया है और मौलाना साहब की रहनुमाई इस पर ज़रूर हम हासिल करेंगे, लेकिन उससे पहले कई अहम सवाल हमारे पास हैं। मौलाना साहब, शहनाज साहिबा का है, नमाज के ताल्लुक़ से है उनका, चूँकि हमारे आज का मौजू नमाज का है और बहुत अहम तरीन ये मौजू है, चूँकि नमाज बाहर तौर हमें क़ज़ा नहीं करनी चाहिए। और क़ज़ा नमाज के ताल्लुक़ से उनका सवाल ये है कि अगर क़ज़ा हो जाए तो क्या मुकम्मल नमाज हमें अदा करनी चाहिए? देखिए, कोशिश तो ये कीजिए क़ज़ा ना होने दीजिए जी, हर तरह से कोशिश करके पूरी ही पढ़िए और वक्त पर पढ़िए। लेकिन अगर कभी क़ज़ा हो जाए तो उस वक्त में पूरी पढ़ लेंगे तो अभी अच्छा है, लेकिन फ़र्ज और वाजिब जो है वो लौटाने होते हैं। सुन्नतें और नवाफिल जो है उनका लौटाना ज़रूरी नहीं रहता। नहीं है। अच्छा, बहन के शौहर बीमार हैं और वो एक तरह से कहा जाए कि मुस्तहिक हो सकते हैं किसी की मदद की, तो ज़कात उनको पहुँचेगी? देखिए, जिसको ज़कात दी जा रही है उसका तो जज्बा यह होना चाहिए कि मैं ज़कात की रकम न लूँ, अल्लाह ताला मेरे वसाइल से ही मेरी ज़रूरतें तंगी तुरशी से ही सही पूरी हो जाएं। लेकिन अगर उनके भाई बहन, उनके बहनोई वगैरह अगर दे रहे हैं तो वो दे सकते हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं और रौनक अफरोज़ साहिबा का वेस्ट बंगाल से हमारे पास 2 सवाल हैं, नमाज के ताल्लुक़ से ही है। सबसे पहले तो उन्होंने दुआ की दरख्वास्त की है। जी, हम दुआ करते हैं, उनसे बहुत अच्छी हमारी गुफ्तगू हुई है, हम दुआ गो हैं उनके लिए, उनकी तमाम तर बेहतरी के लिए। दूसरा सवाल, ज़रूरी काम होने पर सिर्फ फ़र्ज़ नमाज अदा की जा सकती है? कभी कभार तो ऐसा किया जा सकता है, इमरजेंसी है, बहुत कम वक्त है, कहीं जाना है, ट्रेन निकली जा रही है या कहीं कोई तकाजा है, उस सूरत में आप ये कर सकती हैं कि फ़र्ज़, और इन्होंने कहा कि फ़र्ज़ और वितर और 2 नफिल नहीं 2 सुन्नतें पढ़िए। 4 रकात फ़र्ज़ और 2 रकात सुन्नतें जो मुअक्कदा हैं जी, और वितर, ये पढ़ लीजिए। और उसके बाद बाकी नफिल नमाजें आप ना पढ़ना चाहें तो आपको इख्तियार है, लेकिन हमेशा ऐसा न कीजिए। जब सुकून का वक्त हो तो सभी चीज़ें पढ़िए। कई मरतबा फजर की नमाज के वक्त ये होता है कि वक्त तंग होता है, तो बहुत तंग अगर वक्त हमें महसूस हो रहा है कि अगर 5 मिनट के बाद या 3 मिनट के बाद सूरज का वक्त हो जाएगा, तो उस वक्त में क्या सिर्फ उस सूरत में सुन्नतें छोड़कर फ़र्ज़ पढ़े जा सकते हैं? ये मजबूरी के आलम में है कि वक्त बिल्कुल तंग हो। एक इनका अहम सवाल नमाज के ताल्लुक़ से ही यही है कि अजान से क्या 15-20 मिनट पहले हम नमाज अदा कर सकते हैं अगर ज़रूरी काम से निकल रहे हैं? मैं समझ गया। देखिए, अपने पास टाइम टेबल रखिए जी, किस वक्त में वक्त हो रहा है। मिसाल के तौर पर अजान तो होती है ज़ोहर की 1:30 बजे जी, आपको जल्दी है, वक्त हो चुका है 1:15 बजे, 1 बजे वक्त हो जाता है, आपने अजान से पहले वक्त के अंदर नमाज पढ़ ली तो नमाज आपकी हो गई। लेकिन अभी वक्त ही नहीं हुआ था। अजान अलामत है, लेकिन ज़रूरी नहीं कि अजान के बाद ही आप नमाज पढ़ें, वक्त होना ज़रूरी है। ये अहम बात है। एहसन साहब से बात करेंगे, बरेली से हमारी फ़ोन लाइन पर इस वक्त आ चुके हैं। बताएं एहसन साहब, क्या सवाल है, क्या जानना चाहते हैं? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। एहसन साहब फरमाएं। जी, मेरा सवाल ये है, जैसे कुरान शरीफ में लिखा है तुम पर मुर्दा जानवर हराम है, तो लोग पूछते हैं हम लोग मछली क्यों खाते हैं? ठीक है, आपने मिसाल अच्छी दी है और मौलाना साहब इसे मैं दरख्वास्त करूँगा कि पूरे दलाइल के साथ इस बात को दें। फिरदौस साहिबा से और बात कर लें, हमारी फ़ोन लाइन पर पटना से हैं। फरमाएं फिरदौस साहिबा, खैर मक़दम आपका, फरमाएं क्या सवाल है? वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम, आपका सलाम मौलाना साहब तक भी पहुंच गया। कह रही हूँ कि हम किसी लड़का को पसंद करती थी, वो भी करता था और उसकी शादी के लिए अब मना कर रहा है कि हम शादी नहीं करेंगे। वो पहले से बातचीत करता था और वही हमारी बहन बहुत परेशान है उसकी शादी करने के लिए। बोली कि थोड़ा दुआ कोई बताते तो नमाज में दुआ करते हैं, तहज्जुद के नमाज में भी दुआ करते हैं। बहुत शुक्रिया। आपके दोनों सवाल और सवाल के मफ़हूम मौलाना साहब तक पहुंच गए हैं। मौलाना साहब, क्या कुछ करना चाहिए? किसी को भी पसंद करती थी और कोई इनको पसंद करता था, लेकिन अब जो जिसको ये पसंद करती थी वो इनको पसंद नहीं करता है, शादी के लिए आमादा नहीं है। बेटे देखिए, पहली बात तो यह है कि गैर महरम से किसी लड़की का बात करना, मिलना जुलना, ये जायज़ ही नहीं है। उस लड़के के लिए भी जायज़ नहीं था कि वो तुमसे राब्ता रखे, फिर बात को इतने तक आगे बढ़ा देना। इसलिए कि जब तक निकाह नहीं हो जाता, हर आदमी आज़ाद है जी,
तुम नहीं और सही और नहीं और सही। और ये बात यहाँ पर लागू हो रही है, वो अगर आपका नहीं है तो आपका नहीं हो सकता, उसने अगर आपको छोड़ दिया है तो आपको वो अपनाने का आमादा नहीं है। रहे परेशान रहे, उसको परवाह नहीं है आपकी, आपने कैसे समझ लिया था कि वो आपका है? बिल्कुल सही। हम खुद ही फर्ज कर लेते हैं कि ये चीज हमारी है। किसी दूसरे की दुकान पे माल रखा हुआ है, मैं समझू मैं मेरा है, मुझे क्या हक पहुंचता है जब तक कि उसके पैसे ना अदा कर दूं? सही बात है। तो इसलिए इस चीज से दिल को हटाइए। और आइंदा मैं सारे कौम की बच्चियों को, सारे लोगों को कहता हूं, जब तक किसी से शादी ना हो जाए उस वक्त तक वो गैर है, अजनबी है, जैसे कोई और दूसरे लड़के हैं ऐसे वो भी है। पसंद करता है, जब चाहा उसने ना पसंद कर दिया, सही, आप भी ना पसंद कर दीजिए। और जहां घर के लोग तजवीज करें, आपको गौर करने का शरीयत ने हक दिया है। किसी माँ बाप अगर किसी लड़के के लिए कह रहे हैं तो आप भी अपनी मालूमात की हद तक उसे देख लीजिए। इसी वजह से इजाजत मांगी जाती है निकाह के वक्त में। लेकिन आप अपनी मर्जी से किसी को पसंद कर लें और फैसला कर लें, अभी घर की बात नहीं हुई, माँ बाप ने अभी कुछ देखा नहीं समझा नहीं, तो ये मुनासिब नहीं है। अल्लाह ताला से ये दुआ कीजिए। मैं तो ये कहता हूँ जब किसी को घर वाले भी कह रहे हैं उनसे कहिए कि इस्तिखारा कर लीजिए। जी, असा अन तकरहू शैअन व खैरुल लकुम व असा अन तुहिब्बू शैअन व शर्रुल लकुम वल्लाहु यअलमु व अंतुम ला तअलमून। हो सकता है कि एक चीज तुम्हें बुरी लग रही हो लेकिन उसमें तुम्हारे लिए बेहतरी हो सकता है एक चीज तुम्हें अच्छी लग रही हो तुम्हारे लिए वो ठीक ना हो। अल्लाह ताला जानता है, तुम नहीं जानते। और इसलिए इस्तिखारा करके ही तय किए जाएं। ऐसे खुद बखुद कहीं भी राब्ता बनाना और फिर न बन सके तो रोना और इस्तिखारा और तहज्जुद पढ़ना, ये तहज्जुद वगैरह भी जो है वो आप दूसरे वक्त में तो नमाज भी फर्ज भी छाए छोड़ देते हैं, और किसी लड़के के लिए तहज्जुद भी पढ़ रहे हैं। ये नमाज भी अल्लाह माफ करे पता नहीं कैसी है। सही बात है। और अल्लाह की मुनासब अगर इनकी परेशानी की बात करें तो अल्लाह की कोई बेहतरी होगी, अल्लाह की बेहतरी होगी। आप बस ये दुआ कीजिए, परवरदिगार मेरे लिए जो बेहतर हो वो तय कर दे। हम नहीं जानते ये जैसे आज झटका दिया है इसने, शादी के बाद झटका दे दे तो क्या होगा, वो दुश्वार होता है मौलाना साहब। लेकिन अब ये परेशानी जो बहन की परेशानी है और इनके लिए बेहतर रिश्ते की जो तलब है, उसके लिए कोई बताएं क्या? उसके लिए इनको चाहिए ईशा की नमाज के फर्जों का सलाम फेरने के बाद बद्दुहा 93 नंबर की सूरत है, ये पढ़ा करें 21 मरतबा और अल्लाह ताला से दुआ करें कि परवरदिगार मुझे अच्छा रिश्ता अपने करम से अता फरमा जहां मैं इज्जत की जिंदगी गुजार सकूं। बेशक। आइए मौलाना साहब, 2 कॉलर हैं मुंतज़िर अपने अपने सवालात के साथ, उनसे बात कर लें। शिबा साहिबा हिमाचल प्रदेश से हैं और किश्वर साहिबा ग्वालियर से सवाल पूछना चाहती हैं। शिबा साहिबा, पहले आप बताएं। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। फरमाएं बहन, क्या सवाल है? जी, आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा लगता है और आप क्या नाम है, अल्लाह ताला हमेशा चलता रहे। और आपके प्रोग्राम से हमें बहुत ज्यादा मालूमात हुई है दीन इस्लाम के बारे में। और मौलाना साहब इतने अच्छे से बात करते हैं कि हमारे दिल और दिमाग में दोनों में ही बस जाती है। बहुत अच्छी बात है माशाल्लाह से। जरूरी ये है बहन इस पर अमल किया जाए। जी जी, और हम 5 टाइम की माशाल्लाह नमाज पढ़ते हैं, लेकिन बस ये हम बीमार बहुत रह रहे हैं, 2-3 साल हो गए और हम दुआ कराना चाहते हैं मौलाना साहब से। ठीक है बहन, आपकी बात हमने नोट कर ली है। बहन किश्वर से और हम बात कर लें, ग्वालियर से हमारी फोन लाइन पर हैं। बताएं किश्वर साहिबा, क्या सवाल है आपका? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम बहन जी, हमारे 2 सवाल है। हमने अपने बेटे के लिए सूर्य बकरा का वजीफा करा था। सूर्य बकरा का वजीफा करा था हमने, तो हमारे ससुर का इंतकाल हो गया, हमने उसमें बख्शवा दिया है या उसकी नौकरी के लिए पढ़ा था वो वजीफा। अब हम क्या दोबारा पढ़ सकते हैं वो? जी मौलाना साहब। और हमारा नाम ये है कि हमारा नाम किश्वर रहेगा और हमारे बेटे का नाम अजहर है, ये नाम सही है ना? अब हमारा नाम किश्वर है तो कहते हमारे पास बेटे का नाम अजहर है, बेटे का नाम अजहर है, तो मतलब कुछ पढ़ता लगता नहीं है, कुरान शरीफ नमाज वगैरह नहीं पढ़ता है, इस वजह से नहीं आएगा। और हमारा नाम किश्वर है तो हमारे बारिश के टाइम पे हमारे पास में थोड़ी बिजली सी गिर जाती है कि हर बार हमारे नाम की वजह से। लेकिन से नाम अच्छा नहीं है। बहन किश्वर के बाद आपने बेटे का नाम अजहर बताया ना? जी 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 मौलाना साहब। देखिए दोनों नाम ठीक है और बिजली गिरने वगैरह का ताल्लुक नाम से नहीं होता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जिसका जो वक्त लिख दिया है या जो तकलीफ जिसे पहुंचनी है वो पहुंच के रहती है। आप दोनों के नाम ठीक हैं। और सवाल क्या है? सूरह बकरा के ताल्लुक से जो सवाल था इनका। सूरह बकरा देखिए, वजीफा आपने लफ्ज कहा है जी। वजीफा जो है जवान औरत तो कोई मुसलसल वजीफा 40 दिन का जो होता है वो कर नहीं पाएगी जी। उनको ये करना चाहिए कि सूरह बकरा वक्तन फ़वक्तन पढ़ लिया करें। घर के अंदर उसका पढ़ना बहुत से लिहाज से बहुत मुफीद है, शैतानी असरात दूर होते हैं।
رہا یہ کہ کسی کو اس کا ثواب پہنچا دیا تو کوئی حرج نہیں ہے، وہ ثواب بھی پہنچ جائے گا اور اس کی برکتیں جو آپ کو حاصل ہونی ہیں وہ بھی حاصل ہو جائیں گی۔ شیبہ صاحبہ کا ہمارے پاس سوال ہے، بیمار ہیں، دعا کی درخواست ہے اور کوئی دعا معلوم بھی کرنا چاہتی ہیں۔ دیکھیے دعا تو ہم ضرور کریں گے اور سب کے لیے دعا کرتے ہیں، لیکن صحت مند رہنے کے لیے آدمی کو کچھ اپنی احتیاطیں ضروری ہوتی ہیں، کھانے پینے کی احتیاط، ثقیل غذائیں نہ کھائی جائیں جب طبیعت ہماری کمزور ہے۔ صحت اگر اچھی ہے تو ایک مقولہ ہے نا، لکڑ ہضم پتھر ہضم سب ہو جاتا ہے، تو وہ سب ہو جاتا ہے، لیکن جب ہم یہ محسوس کریں کہ ہماری صحت کمزور ہے تو پھر غذا میں یہ احتیاط کیجئے کہ ثقیل غذا نہ لیجئے، تلی ہوئی چیزیں نہ لیجئے، جو دیر میں ہضم ہوتی ہیں وہ نہ لیجئے، مولی وغیرہ بہت دیر میں ہضم ہوتی ہے اس میں احتیاط کیجئے، اور جب خوب بھوک لگے تو کھائیے اور تھوڑی سی بھوک روک کر چھوڑ دیجئے۔ یہ تجربہ کر کے دیکھیے، انشاءاللہ تعالی بہتری حاصل ہوگی۔ اس کے علاوہ علاج معالجہ بھی کرائیے جو ضرورت ہو۔ بہت شکریہ مولانا صاحب۔ ایک سوال جو ہے نام کے تعلق سے ہے، عاشق صاحب نے جموں کشمیر سے پوچھا ہے، اپنے بیٹے کا نام زین العابدین رکھنا چاہتے ہیں، تو مشورہ بھی چاہتے ہیں اور معنی بھی جاننا چاہتے ہیں۔ دیکھیے زین العابدین بہت اچھا نام ہے، حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ وارضاہ کے صاحبزادے ہیں، نہایت متقی، پرہیزگار، قابل فخر، پورے اپنے علاقے میں اور اپنے زمانے میں قابل فخر تھے، نہایت خوبیوں کے مالک تھے۔ یہ نام بہت ہی مبارک ہے۔ اچھا، عاصم صاحب نے بھی ناموں کے تعلق سے سوال ہم تک پہنچایا ہے، ہاشم اور حشیمت، ہاشم وغیرہ انہوں نے کچھ کہا، وہ نام واضح طور پر ہم نہیں سمجھ سکے۔ اچھا یہ ہے کہ ہشام یا ہاشم رکھیں تو ٹھیک ہے۔ دوسرا نام انہوں نے معاذ نام ٹھیک ہے۔ ابام زیدی، ابام زیدی، ابام جو ہے ہم واضح طور پر سمجھ نہیں پا رہے ہیں۔ ابام اگر الف یا عین جیسے بھی ہے، یہ جہاں تک میں سمجھتا ہوں کہ بہت بامانہ لفظ نہیں ہے، اس سے آس پاس کچھ اور نام رکھ سکتے ہیں۔ ایک سوال انہوں نے ادیب کے معنی معلوم کرنا ہے۔ ادیب بھی ٹھیک ہے، کوئی حرج نہیں۔ ٹھیک ہے۔ ایک سوال احسن صاحب کا بریلی سے ہے، لیکن اس سے پہلے ایک کالر ہیں، ان سے بات کر لیتے ہیں۔ فہیم صاحب ہیں بریلی سے، فرمائیں فہیم صاحب کیا سوال ہے، جلدی سے بتا دیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم جی، میں نے السلام۔ کل سوال جو آپ سے پوچھا تھا، میرا سوال یہ تھا، وہ میں نے دیکھا تھا مطلب جنت کے بارے میں، مطلب میرا سوال یہ تھا کہ حضور کو اللہ تعالیٰ نے جہنم کے بارے میں دکھایا کہ یہ گناہ کرنے کے لیے ہے، اور جنت کے بارے میں یہ بتایا کہ مطلب جنت کی جو یہ ہے، مطلب جو اچھے کام کرے اس کے لیے یہ جنت ہے جو ہے۔ تو میں اس سے پوچھنا چاہ رہا تھا کہ مطلب جنت کے بارے میں کیا کیا بتایا حضور کو، اور جہنم کے بارے میں مطلب کیا کیا عذاب دکھائے، جیسے۔ ٹھیک ہے، آپ کا سوال کا مفہوم مولانا صاحب، لیکن بہت مختصر میں، چونکہ وقت بہت تنگ ہے۔ جی ہاں، دیکھیے 100 باتوں کی ایک بات یہ ہے کہ ہر گناہ سے بچنا چاہیے ہمیں۔ خدا پاک کہاں کس کی کیا سزا دے گا، اس سے بچنا چاہیے، اور نیکیاں آپ اپنے طور پر جتنا زیادہ سے زیادہ نیکیاں کر سکیں وہ کرتے رہیے، اللہ تعالیٰ آپ کو نوازے گا۔ جنت کی نعمتیں یہ نہیں ہے کہ جو دکھایا گیا بس ان چیزوں سے بچنا ہے، ہر گناہ سے ہمیں بچنا ہے، ہر گناہ سے بچنا ہے، اور خاص ہر خیر کے کام میں ہمیں آگے بڑھنا ہے۔ جیسے مولانا صاحب سود خور کی ہم نے بات کی تھی، سود کی خور کی بات کی ہے، زنا کاری کی بات کی ہے، اور زنا بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں زنا ایک عمل کا ہی نام نہیں ہے، بلکہ العینان زناہم النظر، آنکھوں کا زنا یہ ہے کہ تم غیر محرم کو دیکھو، کانوں کا زنا یہ ہے کہ غیر محرم کی آواز دلچسپی کے ساتھ سنو، زبان سے بات کرو، چھونا بھی زنا ہے، یہ ساری چیزیں زنا ہیں۔ اور سخت درجے کا زنا جو ہے اس کو وہی ہے جو دنیا کہتی ہے جس کا زنا، لیکن یہ بھی ہلکے درجے کے زنا ہیں، ان سے بھی بچنا چاہیے۔ ایک آخری سوال ہے احسن صاحب کا بریلی سے، مردہ جانور حرام ہے لیکن مچھلی کیوں حلال ہے؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ اصل میں حلال کر کے جس چیز کو نکالا جاتا ہے وہ دم مسفور ہے، قرآن مجید میں ایک جگہ آیا او دمم مسفوحن، بہتا ہوا خون، تو ذبح کرنے سے وہ خون نکال دیا جاتا ہے، اسی وجہ سے ایک دم گردن کاٹ کے الگ نہیں کی جاتی، تھوڑا سا حصہ کاٹ کے چھوڑا جاتا ہے، کچھ خاص رگیں، اور اس کے بعد سر کا اور جسم کا رابطہ بنا رہتا ہے، اور پھر سارا خون جسم کا جب نکل جاتا ہے تو خون پاک ہو جاتا ہے۔ مچھلی میں وہ خون ہی نہیں ہے، اس لیے اس کو ذبح کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہر چیز کے پیچھے حکمت ہوتی ہے، ہر چیز کے پیچھے حکمت ہے۔ مچھلی جو ہے اس کے اندر وہ خون نہیں ہے جس کو نکالنے کی ذبح کے ذریعے ضرورت پڑتی ہے۔ بہت بہت شکریہ مولانا صاحب، میری اور تمام ناظرین کی رہنمائی فرمانے کے لیے۔ آج بہت اہم موضوع پر ہم نے آپ کی رہنمائی حاصل کی، نماز کے تعلق سے، نماز کے کیا اثرات ہمارے روحانی، جسمانی یا پھر سماجی اثرات ہیں، اس پر بہت تفصیلی گفتگو ہوئی ہے۔ انشاءاللہ تعالی اگلی ملاقات میں ایک نئے موضوع کے ساتھ مولانا صاحب کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے راہ نجات میں، لیکن آج کے لیے بس اتنا ہی۔ ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ اتوار کے روز مشہور اسکالر مجاز صاحب سے آپ کی ملاقات ہوگی، اور اسی بات کے ساتھ اور اسی وعدے کے ساتھ کہ میری بھی آپ سے بہت جلد ملاقات ہوگی۔ اجازت دیں، لیکن آپ دیکھتے رہیں۔ جی سلام، السلام علیکم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔